बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा व तालबात, इस्लामियात की क्लास में आपका खुशामदीद कहती हूँ। जी, आज हम खोलेंगे सफ़ा नंबर 15 से सफ़ा नंबर 16। बाब है इबादत, इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। सफ़ा नंबर 15 ये हम पढ़ चुके हैं अपने पिछली वीडियो में। आज हम शुरू करेंगे रोज़ा से। सफ़ा नंबर 16 से रोज़ा से हम स्टार्ट करते हैं। रोज़ा, जी, रोज़ा भी इस्लामी इबादत में से एक अहम इबादत है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला को रोज़ादार के मुंह की बू मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंद है। ये ऐसी इबादत है जिसमें रियाकारी या दिखलावा नहीं होता। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अज्र दूँगा। जब रमज़ानुल मुबारक का महीना आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शैतान जकड़ दिए जाते हैं। क़यामत के दिन जन्नत के 8 दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा सिर्फ़ रोज़ादारों के लिए मखसूस होगा। तो जी प्यारे तलबा व तालबात, जैसे कि हमने अभी ही कुछ रोज़ पहले रमज़ान के महीने का तजुर्बा किया है। हम सब जानते हैं कि रोज़ा रखने से क्या क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, रोज़े की कितनी फजीलत और कितनी बरक़ात है। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कि रोज़ेदार का अज्र, इसका इतना ज़्यादा अज्र है कि उसका अज्र सिर्फ़ अल्लाह ताला खुद देंगे। लिहाजा जन्नत, जब रमज़ान मुबारक का महीना आता है तो जन्नत के सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। शैतान को जकड़ दिया जाता है, यानी उसको बंद कर दिया जाता है ताकि वो मुसलमानों को वरगला ना सकें और गुनाहों पर उकसा ना सकें। अब अगला है हमारा टॉपिक हज। हमारी आखिरी इबादत में से कौन सी है? हज। हज एक माली और बदनी इबादत है। माली और बदनी इबादत कैसे है कि जब हम हज पर रकम लगाकर पैसे खर्च कर वहाँ जाते हैं। बदनी इबादत इसलिए है कि हम मुशक्क़त करते हैं, जिस्मानी तौर पर हम वहाँ हाजिर होते हैं और इबादत में मशगूल हो जाते हैं, जिसमें तवाफ़ करना, सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों का चक्कर काटना, शैतान को कंकरे लगाना, तो वहाँ हम बदनी लिहाज से शामिल होते हैं। इस वजह से हज एक माली और बदनी इबादत है। ये इस्लाम का एक अहम रुकन है और हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने इस तरह हज किया कि गुनाहों और फजूल बातों से बचा रहा तो वो पिछले गुनाहों से बिल्कुल पाक हो जाता है। हज एक ऐसी जामे मुकम्मल इबादत है जिसमें तमाम दीगर इबादत की रूह शामिल है। हज का हर मरहला रूहानी और अखलाकी तरबियत का हामिल है। हज के अज़ीमुशान इज्तिमा से उम्मत मुसलिमा की शान और शौकत का इजहार होता है और इत्तेहाद व यगागंत का अमली मुज़ाहरा भी होता है। हज का असल फ़ायदा रूहानी तरबियत है। ये कुर्ब इलाही का बेहतरीन ज़रिया है। दर्जा बाला इबादत के अलावा इस्लाम में तबलीग दीन और जहाद फ़ी सबिलिल्लाह भी बहुत बड़ी इबादत हैं। अलावा अज़ीम रोज़मर्रा ज़िंदगी में दयानतदारी, सच्चाई, अदल व इंसाफ, वादे की पाबंदी, कस्ब हलाल, हकूक़ुल इबाद की अदायगी, सब्र व इस्तक़लाल, अफ़ू दरगुज़र और इसार कुर्बानी से काम लेना भी इबादत है। गैर मुसलमान से हुस्न सलूक और जानवरों पर रहम करना भी नेक कमाल है और इबादत के ज़ुमरे में आते हैं। अपनी ज़िम्मेदारियों को खलूस नीयत और पूरी मेहनत से अंजाम देना भी इबादत है। गर्ज़ कोई काम भी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए किया जाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हुस्ना को सामने रख कर किया जाए तो ऐन इबादत है। जी, तो प्यारे तलबा व तालबात, पिछली वीडियो में हमने इसके 2 क्वेश्चंस किए थे। सवाल नंबर 1, अलिफ जो है इबादत से क्या मुराद है, और जीम ज़कात के बारे में आप क्या जानते हैं। आज हम करेंगे रोज़ादार की क्या फजीलत बयान की गई है। सवाल बे है, रोज़ादार की क्या फजीलत बयान की गई है, इसका जवाब आप लिखेंगे यहाँ से। रोज़ा वाला टॉपिक देखिए, रोज़ा के स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। ये रोज़ा भी इस्लामी इबादत में से एक अहम इबादत है, यहाँ से लेकर बिल्कुल लास्ट तक। ये पूरा पैराग्राफ जो रोज़ा का है वो क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है। ठीक जी, अब लास्ट क्वेश्चन है दूसरा, इसका दाल क्वेश्चन है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 4, हज के बारे में आप क्या जानते हैं। तो हज के बारे में अभी आज हमने पढ़ा हज के बारे में। हज एक माली और बदनी इबादत है। इस सवाल का जवाब यहाँ से लेकर
حج ایک مالی اور بدنی عبادت ہے، یہاں سے لے کر یہ جہاں پر یہ پہلا پیراگراف ختم ہو رہا ہے یہاں تک یہ قرب الہی کا بہترین ذریعہ ہے، یہاں تک کویسچن نمبر 4 کا آنسر ہے، یعنی کہ 4 بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، دال بھی، ٹھیک ہے۔ اب مختصر اب آ جاتے ہیں یہ جی مختصر جواب دیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کے لیے جنوں کو کس لیے پیدا کیا ہے؟ کس لیے پیدا کیا ہے؟ ہم نے اس دن پڑھا تھا، یہ صفحہ نمبر 15 پہ آئیے، بالکل ٹاپ آف دا پیج، یہ تیسری لائن ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ شارٹ کویسچنز میں سے جو مختصر سوالات ہیں اس کے پہلے سوال کا جواب یہاں سے لے کر یہاں تک ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اب سوال ہے بے، یعنی مختصر میں سے قرآن حکیم میں سب سے زیادہ کس چیز کا حکم آیا ہے؟ یہ کس چیز کا حکم آیا ہے؟ یہ صفحہ نمبر 15 پہ نماز کے ٹاپک میں آپ دیکھیے کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب آپ اس کو لکھیں گے نہیں، قائم کرنے کی تاکید آئی ہے، اس طرح لکھیں گے، قرآن مجید میں سب سے زیادہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، ٹھیک۔ اب ہے جیم، حج کیسی عبادت ہے؟ کیسی عبادت ہے؟ مالی اور بدنی عبادت، جیسے ہم نے پڑھا حج ایک مالی اور بدنی عبادت ہے، اس کا آنسر بس یہاں سے یہاں تک ہے، ٹھیک، حج ایک مالی اور بدنی عبادت ہے۔ اب کویسچن ہے دال، حج کا عظیم الشان اجتماع کس بات کی علامت ہے؟ حج کا عظیم الشان اجتماع کس بات کی علامت ہے؟ یہ دیکھیے حج کے ہی ٹاپک میں ہم دیکھیں گے، اس کی ہیڈنگ کے اندر ہی دیکھیے گا، حج کے عظیم الشان اجتماع سے امت مسلمہ کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے اور اتحاد و یگانت کا عملی مظاہرہ بھی۔ حج کا اصل فائدہ روحانی تربیت ہے، یہ قرب الہی کا بہترین ذریعہ ہے۔ یہ یہاں سے لے کر یہاں تک اس کا آنسر ہے۔ اب رہے گا لاسٹ کویسچن ہے، قرآن مجید میں نماز کے ساتھ کس عبادت کا حکم دیا گیا ہے یا حکم آیا ہے؟ تو اس کا آنسر ہی اسی صفحہ پہ ہے، صفحہ نمبر 16 پر، صفحہ نمبر 16 پر ٹاپ آف دا پیج دیکھیے، قرآن مجید میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم دیا گیا ہے، یا حکم آیا ہے یا حکم دیا گیا ہے، ٹھیک۔ یہ لاسٹ کویسچن ہے، قرآن مجید میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم دیا گیا ہے۔ اب آ جائیں حصہ معروضی پہ، خالی جگہ پر کیجئے۔ اسلام میں عبادت کا تصور بہت وسیع ہے، وسیع ہے، بے ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت دراصل اللہ کی اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ لاسٹ ہے، تبلیغ دین اور جہاد فی سبیل اللہ بھی بہت بڑی ڈیش ہیں، عبادات ہیں، عبادات ہیں۔ اگلے صفحہ پہ آئیے، صفحہ نمبر 18 پہ، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیے۔ الف ہے، زکوٰۃ کیسی عبادت ہے؟ جی زکوٰۃ مالی اور بدنی عبادت ہے، یہ مالی عبادت ہے، یہ اس کا آنسر ہے، مالی عبادت ہے زکوٰۃ۔ حج کے عظیم الشان اجتماع سے امت مسلمہ کی کس چیز کا اظہار ہوتا ہے؟ شان و شوکت کا، تعداد کا، تقویٰ کا، سچائی اور دیانتداری کا؟ تقویٰ کا، اس کا درست آپشن کیا ہے؟ تقویٰ۔ جنت کی کنجی کیا ہے؟ جنت کی کنجی نماز ہے، نماز والا آپشن ٹھیک ہے۔ کس عبادت میں ریاکاری و دکھلاوا نہیں ہوتا؟ نماز میں، حج میں، زکوٰۃ میں، روزہ میں؟ روزہ میں۔ کس عبادت سے مال پاک ہو جاتا ہے؟ زکوٰۃ سے، نماز سے، صبر و استقلال سے، دیانتداری سے؟ زکوٰۃ سے، اس کا درست جواب ہے زکوٰۃ سے۔ تو جی طلبہ و طالبات، آج ہمارا یہ عبادات کا چیپٹر مکمل ہو گیا ہے۔ اس کے سوالوں کے جواب آپ اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھیں گے، پہلے اس کے تفصیلی سوالات کے جواب لکھیں گے، پھر مختصر سوالات کے جوابات، پھر حصہ معروضی۔ اس کو لکھ کے مکمل کریں اپنی کاپیوں پر، اس کی تصویریں سینڈ کیجئے تاکہ ہم چیک کر سکیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔